हालेलुया। सबने साथ कहें हालेलुया। ईमानदारों, यहाँ हम खुदावन से बरकत पाने के लिए आए हैं और हम जिंदा खुदा को सीखने के लिए आए हैं। जिनके पास कलाम खुदा है, मेरे साथ खोलें कलाम खुदा को। मुकद्दस लूका की अंजील। सब इस तरफ मुतवज्जो हों, वक्त बहुत कम है और 2 सेशंस हैं। हम कोशिश करेंगे कि सारे इबादती इंतज़ाम को हम बाकायदा वक्त पर हम फाइंड अप करें। मेरे साथ कलाम खुदा खोलें, नया अहदनामा मुकद्दस लूका की अंजील, उसका 22वां बाब। आयत नंबर 7 से शुरू करेंगे। यहाँ पर कलाम खुदा में यौम मरकूम है और ईद फतीर का दिन आया जिसमें फसा ज़बह करना फ़र्ज था। और यीशु ने पतरस और यूहन्ना को ये कहकर भेजा कि जाकर हमारे खाने के लिए फसा तैयार करो। और उन्होंने उससे कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम तैयार करें? उसने उनसे कहा, देखो, शहर में दाखिल होते ही तुम्हें एक आदमी पानी का घड़ा लिए हुए मिलेगा। जिस घर में वो जाए उसके पीछे चले जाना और घर के मालिक से कहना कि उस्ताद जिससे कहता है कि वो मेहमान खाना कहाँ है जिसमें मैं अपने शागिर्दों के साथ फसा खाऊं। वो तुम्हें एक बड़ा बाला खाना आरास्ता किया दिखाएगा, वही तैयारी करना। उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसा तैयार किया। जब वक्त हो गया तो खाना खाने बैठा और रसूल उसके साथ बैठे। उसने उनसे कहा, मुझे बड़ी आरज़ू थी कि दुख सहने से पहले ये फसा तुम्हारे साथ खाऊं, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि उसे कभी ना खाऊंगा जब तक वो खुदा की बादशाही में पूरा ना हो। फिर उसने प्याला लेकर शुक्र किया और कहा, इसको लेकर आपस में बांट लो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का शीरा अब से कभी ना पीऊंगा जब तक खुदा की बादशाही ना आ ले। फिर उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उनको दी कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला ये कहकर दिया कि ये प्याला मेरे उस खून में नया अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है। कलाम खुदा के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो। ईमानदारों, आज की शाम कलीसिया की फाउंडेशन की शाम है। आज की शाम नए अहद की शाम है और आज की शाम फतहमंदी की शाम है। हालेलुया। ये वो आसमानी मिशन था जिसे मेरा और आपका खुदावन लेकर चला। और ये वो शाम शायद शागिर्दों के लिए तो इस कदर खुशकुन ना थी, क्योंकि उन्हें पहलू यीशु मसीह ने बता दिया था कि ये मेरा आखिरी सफ़र है। इससे पहले 3 बार यीशु मसीह नासरी अपनी सलीबी मौत के बारे में शागिर्दों को आगाह कर चुके थे, लेकिन शागिर्द बावजूद ये कि सारी बातें सुनने के वो नहीं चाहते थे कि उस्ताद हमसे जुदा हो। लेकिन ये लाजिम था कि जिस अहम काम को सर अंजाम देने के लिए यीशु मसीह नासरी दुनिया में आए उसे सर अंजाम देते। उस बात के तकमील के लिए जिसके बारे में यूहन्ना ने कहा था, देखो ये खुदा का बर्र है जो गुनाह का जहाँ का गुनाह उठा ले जाता है। ये शाम है और खुदावंद वो सफ़र जो कर रहे थे उसका ज़मीनी हमें इख्तिताम नज़र आता है,
لیکن یہ عید جو یہودی منا رہے تھے اپنے اعتبار سے، یہ بڑی اہم عید تھی جسے ہم نے آیت نمبر 7 میں پڑھا۔ یہ عید فطیر تھی، اسے بے خمیری روٹیوں کی عید بھی کہتے ہیں، عید فصح بھی کہتے ہیں۔ جب بنی اسرائیل 430 سالہ غلامی کے بعد جب آزاد ہوئے، آج کی شام ان کے لیے بڑی اہم شام تھی۔ 430 سال پسنے والی بیابانی کلیسیا کی یہ آزادی کی شام تھی، ہیلیلویہ۔ اور یہی نئے عہد کی کلیسیا کے سرفرازی کی شام تھی۔ خدا نے کہا اپنے خادم موسیٰ سے کہ مرد خدا، آج شام سارے بنی اسرائیل سے کہہ دے کہ یہ تمہارے خاندانی طور پر، انفرادی طور پر اپنے آپ کو پاک کرنے کی شام ہے۔ خدا نے کہا آج یہ وہ شام ہے کہ تم مصر سے آزاد ہو کر بڑی عزت کے ساتھ ملک کنعان کی طرف چلے جاؤ گے، جس کا وعدہ میں نے ابراہیم سے اور اس کی نسلوں سے کیا ہے، ہیلیلویہ۔ ایمان درو، آج کی شام کلام خدا سکھاتا ہے۔ جب ہم خروج میں اس کے بارے میں پڑھتے ہیں تو کلام خدا میں لکھا ہے، خدا نے اپنے خادم سے کہا تمام بنی اسرائیل جو جشن کے علاقہ میں بسے ہوئے ہیں ان سے کہہ دے کہ آج پر فیملی ایک ایک برہ لو، اور برہ بھی وہ بے عیب ہونا چاہیے، کسی قسم کا اس میں عیب نہیں ہونا چاہیے، وہ تندرست ہو، اس کے اعضاء سارے پورے ہوں، تب اس کو تم ذبح کرنا، اور ذبح کرنے کے بعد اس کا جو خون ہے وہ لے کر اپنے گھروں کی جو چوکھٹیں ہیں ان پر لگانا۔ ایک بڑا کام ہونے جا رہا ہے۔ خدا نے کہا کہ آج کی رات بنی اسرائیل کی سلامتی کی رات ہے، لیکن مصریوں کے لیے آہو نالا کی رات ہے۔ آج رات خدا کا فرشتہ آئے گا اور پہلے جشن کے علاقہ میں داخل ہوگا، اور ہر گھر کے سامنے جا کر وہ دیکھے گا کیا یہ جو عبرانیوں کا گھر ہے، یہ جو خدا نے کہا ہے اس کے حکم کی تعمیل ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ ایماندارو، فرشتہ فردن فردن ہر گھر کے سامنے جاتا تھا اور کھڑا ہو کر خدا کے اس عہد اور حکم کی تکمیل کو دیکھتا تھا۔ کیا بنی اسرائیل نے خدا کے حکم کی تعمیل کی ہے؟ اور میرا ایمان ہے خدا کے کلام کا اس قدر خوف تھا، ڈر تھا کہ کوئی بھی شخص جو خاندان والا تھا، چاہے وہ خاتون خانہ تھی یا کوئی مرد تھا، سب نے اپنے آپ کو پاک کیا ہوا تھا، ہیلیلویہ۔ کیونکہ خود فرمان خدا تھا کہ آج تم اپنے آپ کو پاک کرنا، پھر برے ذبح کرنا، ان کا جو خون ہے وہ اپنے گھروں کے چوکھٹوں پر لگانا۔ جب فرشتہ آئے گا اس بات کو یاد کرے گا، اس گھر سے آگے گزرے گا۔ اس طرح کرتے کرتے وہ گزرتا گیا پورا جشن کا علاقہ جہاں بنی اسرائیل تھے، اس نے جب اس میں وزٹ کیا، اس کے بعد فرشتہ مصریوں گھروں کی طرف سے رخ کیا، اور ایک بڑا ان کے لیے آہو نالے کا دن بن گیا۔ جس بھی گھر کے سامنے وہ جاتا تھا اندر موت داخل ہو جاتی تھی۔ اس گھر کا، چاہے وہ انسان کا بچہ ہو یا حیوان کا، پلوٹے مار دیے جا رہے تھے۔ اس دروازے کے سامنے فرشتہ جاتا تھا، موت اندر داخل ہوتی تھی، اور اس گھر کے پلوٹے حتی الوسع کے فرعون کے گھر تک فرشتہ پہنچا۔ 10 آفات تھی، یہ آخری آفت تھی جو مصریوں پر آئی تھی اس نافرمانی کے سبب سے۔ مرد خدا موسیٰ کہہ رہا تھا ہمیں جانے دے، ہمیں اپنے خدا کی عبادت کرنا ہے، لیکن وہ بار بار بہانے کر کے جو آفات آتی ان کے لیے کہتا تم دعا کرو تاکہ یہ آفات ٹل جائیں، اور کرتے کرتے یہ آخری آفت تھی۔ خدا نے کہہ دیا تھا کہ اس کے بعد وہ تمہیں جانے دے گا۔ 9ویں آفت پر اس نے موسیٰ سے کہا تھا آئندہ کبھی تو میرے سامنے نہ آنا، اگر تو میرے سامنے آئے گا تو مارا جائے گا۔ اور موسیٰ نے بھی کھڑے ہو کر کہا تو بھی سن لے، آج کے بعد میں کبھی بھی یہاں پر تیرے پاس نہیں آؤں گا، یہ فیصلہ ہمارا خدا کرے گا۔ اور خدا نے ایمان رو بڑا فیصلہ کیا، اور خدا نے تمام مصریوں کے پلوٹے مار دیے، انسان اور حیوان کے۔ جس گھر میں بھی ماں روح کرتی تھی اپنے بچوں کو دیکھنے کے لیے، وہ موت کے منہ میں تھا، اور مائیں رو رہی تھی، پیٹ رہی تھی، اور جو گھر کے افراد تھے دیکھتے دیکھتے پورے مصر میں کورام تھا۔ انہوں نے فرعون سے کہا تیری ہٹ دھرمی نے ہمیں موت کے منہ میں
داخل کر دیا ہے، پہلی 9 آفات ہم پر آئی ہیں اور تو نے ہر بار انکار کیا ہے، اب عبرانیوں کا خدا غضبناک ہوا ہے۔ ہیلیلویا۔ اور ایماندارو کلام خدا سکھاتا ہے، پھر فرعون نے کہا جلدی کرو، جا کر اپنے خدا کی کیا کرو، بندگی اور عبادت کرو، اور بنی اسرائیل پھر جان بے منزل چلے۔ ایماندارو کلام خدا سکھاتا ہے کہ خدا کے خلاف کھڑے ہونے والے خطرہ سے خالی نہیں ہوتے۔ وہاں پر بھی بڑا امتحان تھا، بنی اسرائیل وہاں کھڑے تھے، پیچھے دیکھا دشمن آ گیا ہے، فوجیں آ چکی ہیں اور ایک بڑا کوہرام برپا ہو گیا۔ بنی اسرائیل پھر فریاد کرنے لگے، اور عظیم مرد خدا موسیٰ بھی ہاتھ اٹھا کر کہہ رہا تھا خدا ہم وہاں سے نکلے، دشمن پھر پیچھے آ گیا ہے، لیکن خدا نے کہا بات کہی، کہا اے مرد خدا موسیٰ آج جن مصریوں کو تم دیکھتے ہو دوبارہ روئے زمین پر نہ دیکھو گے۔ ہیلیلویا۔ اور خدا نے کہا مرد خدا اب فریاد نہیں کر بلکہ اس عصا کو بڑھا دے، بحر کلزم پر میں نے تجھے اختیار دیا ہے۔ اور کلام خدا میں لکھا جب اس عظیم مرد خدا نے اس عصا کو بڑھا دیا، بحر کلزم 2 حصے ہو گیا۔ ہیلیلویا۔ ایمانداروں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، تاریخ ہوا ہے کہ پانی کبھی 2 حصے نہیں ہوتے، لیکن جب خدا فرمائے وہ سب کچھ ممکن ہو جاتا ہے۔ بنی اسرائیل کے لیے راہ بن گیا، اور دشمن نے بھی سوچا کہ ہاں یہ گزر رہے ہیں، میں تو اگلے کنارے جا کر ان کا پیچھا کروں گا، پھر واپس لے جاؤں گا ان کو، اور ان کی نسلیں پشت ہماری غلامی کریں گی۔ لیکن جب خدا آزادی دلائے پھر غلامی مقدر نہیں بن سکتی۔ اور کلام خدا میں لکھا ہے اگلے کنارے جا کر وہ بھی بڑے دلیر کھڑے تھے، ان کو پتا تھا جس سمندر نے راہ دے دی ہے آج خدا کچھ اور بھی کرے گا۔ کلام خدا میں لکھا ہے پھر وہ فرعون، اس کی فوجیں، اس کے رتھ گھوڑے سب بحر کلزم میں جب اترے تو خدا نے اپنے خادم موسیٰ سے کہا اب یہ سامنے دیکھ کیا ہوا ہے، اب ایک اور کام ہونا ہے، آج پھر تجھے عصا کو بڑھانا ہے تاکہ یہ جو مصری ہیں یہ پانی کی نظر ہو جائیں۔ ایماندار ہمارا خدا کلام لکھا ہے کہ وہ جو ناگ ہوتے ہیں نا سانپ، ان کے سر پانی سے کچل دیتا ہے۔ ہیلیلویا۔ یہ بڑی ایمان سے سیکھنے کی بات ہے۔ اور کلام خدا میں لکھا ہے جب وہ اترے سمندر میں خدا آسمان سے گرجا، اور کلام خدا میں لکھا ہے کہ خدا نے پہلا کام یہ کیا کہ ان کے رتھوں کے پہیے توڑ دیے۔ ہیلیلویا۔ وہ چلا اٹھے عبرانیوں کا خدا غضبناک ہوا ہے۔ پھر خدا نے کہا مرد خدا عصا کو بڑھا دے تاکہ یہ مصری پانی کی نظر ہو جائیں۔ فرعون، فوجیں، گھوڑے سب پانی کی نظر ہو گئے۔ اور ایماندار کلام خدا سکھاتا ہے وہ ایماندار بہنیں بھائی مریم نبیہ اور موسیٰ کہہ رہے تھے ہمارا خدا کیا ہے؟ صاحب جنگ ہے۔ ہمارا خدا صاحب جنگ ہے، یہوہ اس کا نام ہے۔ اس نے گھوڑے کو سوار سمیت پانی میں ڈبو کر باہر دیا ہے۔ ہیلیلویا۔ اور آج کی شام یہاں بھی کچھ ایسا ہی ہونے جا رہا تھا۔ استاد ہے، شاگرد ہیں، یہ بھی وہی عید فصح منا رہے ہیں، اور خداوند کہتے ہیں کہ 7ویں آیت میں اور عید فطیر کا دن آیا، اسی عید کا جو بنی اسرائیل کی آزادی کی عید کا دن تھا، اور فصح کرنا فرض تھا۔ یسوع نے پترس اور یوحنا کو یہ کہہ کر بھیجا کہ جا کر ہمارے لیے، ہمارے کھانے کے لیے کیا کرو؟ فصح تیار کرو۔ باقاعدہ برے ذبح ہو رہے تھے، لیکن یہ کلوری کا برہ خود بھی قربان ہونے کے لیے تیار تھا۔ ہیلیلویا۔ اور کلام خدا میں لکھا ہے انہوں نے اس سے کہا تو کہاں چاہتا ہے کہ ہم تیار کریں؟ استاد بتا رہا ہے، اس نے ان سے کہا دیکھو شہر میں داخل ہوتے ہی تمہیں ایک آدمی پانی کا گھڑا لیے ہوئے ملے گا، جس گھر میں وہ جائے اس کے پیچھے چلے جانا، اور گھر کے مالک سے کہنا کہ استاد تجھ سے کہتا ہے وہ مہمان خانہ کہاں ہے، وہ تمہیں ایک بڑا بالا خانہ آراستہ کیا دکھائے گا، وہیں تیاری کرنا۔ انہوں نے جا کر جیسا اس نے ان سے کہا تھا ویسا ہی پایا اور فصح تیار کیا۔ اب فصح کھانے کا وقت آیا ہے، اور کلام خدا میں لکھا ہے جب وقت ہو گیا تو وہ کھانا کھانے بیٹھا، اور رسول اس کے ساتھ بیٹھے۔ اس نے ان سے کہا مجھے بڑی آرزو تھی کہ دکھ سہنے سے پہلے یہ فصح تمہارے ساتھ کھاؤں۔
क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि उसे कभी ना खाऊंगा जब तक वो खुदा की बादशाही में पूरा ना हो। शागिर्द साथ हैं और 12 के 12 साथ हैं और साथ उस्ताद के बैठे हुए हैं और कलाम खुदा सिखा रहा है। फिर मेरे और आपके आका यीशु मसीह नासरी ने प्याला लेकर शुक्र किया और कहा, इसको ले लो, लेकर आपस में बांट लो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का शीरा से कभी ना पीऊंगा जब तक खुदा की बादशाही ना आ ले। फिर उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उनको दी कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। हालेलुया। ईमानदारों में ये बात सीख रहा था कि ये कहा मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। असल में खुदावंद नस्ल दर नस्ल कलीसिया में ये राइज कर रहे थे कि जब भी ये दिन आएगा, मुबारक दिन, और आलमगीर कलीसिया इकट्ठी हुआ करेगी और मेरी मौत की यादगारी हुआ करेगी और शागिर्दों का मेरे साथ इकट्ठे होने की यादगारी हुआ करेगी और फिर इकट्ठे हुआ करेंगे। लेकिन खास बात, जिस तरह खुदा ने बनी इसराइल से कहा कि आज फसा खाने से पहले तैयारी करनी है। क्या करना है? तैयारी करनी है। यहाँ पर भी शागिर्द तैयारी के साथ आए थे, पाकीज़ा जिंदगियां थी और वो साथ पाक खुदा का बेटा पाक खुदा यीशु मसीह नासरी साथ था और ये आखिरी खाना था बशरियत के एतबार से। वैसे तो जब खुदावंद मुर्दों में से जी उठे जलाल को पहुंचे, 40 दिन तक बारहा मसीह यीशु नासरी शागिर्दों पर ज़ाहिर भी होते रहे और कई ऐसे मकामात भी आए जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने पूछा, बच्चों तुम्हारे पास कुछ खाने को है? जब उन्होंने कहा कि नहीं है, तो कलाम खुदा में लिखा यूहन्ना की अंजील में ये तिबरियास की झील थी, शागिर्द रात भर जाल डालते रहे, कुछ हाथ ना आया और उस्ताद किनारे पर आकर खड़ा हो गया और कहा तुम्हारी सलामती हो। उसके बाद शागिर्दों से कहा क्या बात है, तुम आज उदास क्यों हो? उन्होंने कहा उस्ताद हम तो रात भर जाल डालते रहे हैं, कोई मछली हाथ नहीं आई। यीशु मसीह ने कहा क्या करो, दोबारा जाल डालो। और पतरस ने कहा खुदावंद तेरे कहने पर मैं जाल डालता हूँ, हालांकि रात भर हमने जाल डाले, कुछ हाथ नहीं आया। ये बड़ा मौजूद था मसीह यीशु के मुर्दों में से उठने के बाद का। और कलाम खुदा में लिखा है जब पतरस ने जाल डाला तो मैं कई बार बड़ी खुशी से इस बात को मैं खुद भी सीख रहा होता हूँ। वो झील जहाँ मछलियाँ आ नहीं रही थी, जब मालिक ने कहा कि जाल डालो और मछलियां भी कह रही थी नहीं नहीं मुझे पहले जाना है, मेरे उस्ताद ने मेरे मालिक ने याद किया है। हालेलुया। और कलाम खुदा में लिखा है 153 बड़ी मछलियां उस जाल में आ चुकी थी। ईमानदारों, इंसान शायद बाज़ औक़ात उस कलवरी के मालिक के हुक्म को फरमान को भूल जाए, लेकिन उसके मखलूक नहीं भूलती। झील की मछलियां बड़ी जल्दी में पड़ गई, हर कोई स्पीड में थी, शायद की छोटी पीछे रह गई होंगी और वो कह रही थी मालिक ने याद किया है, उस खालिक ने याद किया है, इसलिए हमें आप जल्दी करना है। और कलाम खुदा में लिखा है जब उस खुदा के खादिम पतरस ने वो जाल डाला, 153 बड़ी मछलियां थी और जब उसने खींचा तो वो खींच उससे नहीं पा रहा था। उसने साथी से कहा जल्दी आओ भाई, उस्ताद ने अब कह दिया है तो अब तो एक जलाली काम हुआ है। फिर उन्होंने उस जाल को खींचा और फिर यीशु मसीह ने पूछा तुम्हारे पास कुछ खाने को है? उन्हें कहा नहीं है। जब किनारे पर देख रहे थे सामने कोयले दहक रहे थे। हालेलुया। और उसके ऊपर रोटी पड़ी थी, साथ भुनी मछली थी, खुद भी खाई, शागिर्दों को भी खिलाया। ईमानदारों मैं ज़रूर कहूँगा मेरा और आपका आका हम सब के लिए यही फिक्रमंदी करता है कि हम जब ज़मीन पर हैं तो जहाँ कल बहुत से लोग, मुझे पता है जब वो कलवरी का मंजर हम सुनते हैं तो फिर आप दीदा भी होते हैं, लेकिन मैं कहूँगा आप दीदा होने से पहले आज की शाम फिक्रमंदी की शाम है कि अगर आज की शाम ये शामिल वही हुए थे इस खाने में जो उसके साथ जो शागिर्द और रसूल थे। इसलिए अगर हम ज़मीन पर हयात हैं फिर हमें इस काम की फिक्रमंदी करना है कि अगर यीशु को साथ पाना है, यीशु के साथ रहना, तो फिर उसकी मेज़ में भी शामिल होना है। इसके बारे में खुदा का खादिम मुकद्दस पौलुस 1 कुरिन्थियों 42 कलाम खुदा में से
उसका 10वां बाब आखिरी आयत आपके लिए पढ़ना चाहूँगा। कलाम खुदा में लिखा है आयत नंबर 16 में, वो बरकत का प्याला जिस पर हम बरकत चाहते हैं, क्या मसीह के खून की शराकत नहीं? वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं, क्या मसीह के बदन की शराकत नहीं? चूँकि रोटी एक ही है, इसलिए हम जो बहुत से हैं एक बदन हैं, क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में शरीक होते हैं। आज इस आयत के मुताबिक हमें वाकई फैसला करना है। बनी इसराइल से खुदा ने कहा ईद फसह करो, उन्होंने फसह की, शागिर्दों को साथ लिया, शायरबानी में शरीक किया और साथ थे। खुदा का बंदा कहता है वो बरकत का प्याला जिस पर हम बरकत चाहते हैं, क्या मसीह के खून की शराकत नहीं? शायरबानी हमारे लिए बायस से बरकत है। हालेलुया। वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं, क्या मसीह के बदन की शराकत नहीं? हम मसीह यीशु के बदन में शरीक होते हैं। चूँकि रोटी एक ही है, इसलिए हम जो बहुत से हैं एक बदन हैं, क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में शरीक होते हैं। ईमानदार आज फैसला कर लें कि हमें खुदावंद यीशु मसीह के पाक बदन और खून में शरीक होना है। और यीशु मसीह ने कहा जो मेरी बदन और लहू में शरीक होता है हमेशा की ज़िंदगी उसी की है। अगर चाहते हैं कि हमेशा की ज़िंदगी पाएँ तो फिर अपने आप को खुदावंद के हाथ में देना है और आसमानी बादशाह की शराकत के लिए शायरबानी में शरीक होना है। आइए अपने सिरों को झुकाएं और आज इस बात के लिए फैसला करें। प्रेज़ गॉड। हालेलुया। हालेलुया। आज हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे और एक जिंदगी बख्श कलाम के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करेंगे। सिस्टर हमें आएंगी और दुआ में रहनुमाई करेंगी।